बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवाल पेश किया गया है। आप भी अगर अपना सवाल वॉइस नोट के ज़रिए भेजना चाहते हो तो बराह करम स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमारी तमाम तफासिल आपके लिए तहरीर कर दी गई हैं। एक चैनल और हमने आगाज़ किया है जिसमें आप तफसीली जो पूरे लेक्चर्स हैं उलमाए कराम के, उनको भी सुन सकते हैं। उसे भी प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। सवाल आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अस्सलाम वालेकुम। आप प्लीज़ मुझे बताएंगे कि अगर सुबह की नमाज क़ज़ा हो जाए तो सूरज तुलू होने के कितनी देर बाद हम पढ़ सकते हैं? हमारे यहाँ सूरज 6:25 पे तुलू होता है। प्लीज़ ज़रा बता दें, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे जवाब दिया। मैंने तो सुना था कि अगर सूरज निकल रहा है तो तकरीबन आधा घंटा हो जाए, पूरी तरह तुलू हो जाए, तब नमाज पढ़नी चाहिए। फजर की नमाज नहीं पढ़ी है और आंख खुली है जबकि सूरज निकल रहा है। कहा जाता है कि आप आधे घंटे इंतजार करें और उसके बाद फजर की नमाज अदा कीजिएगा, क्योंकि ये ममनुआ औकात हैं। आया इन औकात में नमाज पढ़नी दुरुस्त है या नहीं, ये पूछा जा रहा है। आप इस सिलसिले में दो फतावजात मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा और मुझे उम्मीद है कि आप इसे तफसील से मुकम्मल सुनेंगे, देखेंगे और अपने कमेंट्स भी हमारे साथ शेयर करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराह करम सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि हमारी तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। सबसे पहले मैं समाहत शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब का फतवा आपकी खिदमत में पेश करूंगा। औकात नहीं में जो ममनुआ औकात हैं उनमें नफिल नमाजों के लिए ममानियत है। एक औरत ने पूछा समाहत शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज से कि मैं किन औकात में नमाज नहीं पढ़ सकती, तो शेख फरमा रहे हैं कि जो औकात ममनुआ हैं उनमें सिर्फ नफिल नमाजों की पाबंदी के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनाही फरमाई है। और वो नमाजें जिनका सबब से ताल्लुक है या सबब के साथ जुड़ी हुई हैं वो अदा की जा सकती हैं। ये 5 औकात हैं। समाहत शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह ने उन औकात की निशानदेही की है। पहला वक्त है सुबह सादिक़ से लेकर तुलुए आफ्ताब तक। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जब सुबह सादिक़ तुलू हो जाए तो फजर की 2 रकातों के अलावा कोई नमाज नहीं। इसे सही मुस्लिम ने हदीस नंबर 747 पर नकल किया है। इस रिवायत से वाज़ेह हुआ कि सुबह सादिक़ तुलू हो जाने के बाद नमाज फजर की 2 सुन्नतों के अलावा कोई और नफली नमाज अदा नहीं की जाएगी, नफिल अदा नहीं होंगे। नंबर 2, सूरज तुलू होने से लेकर एक नेज़े के बराबर बुलंद होने तक जब आफताब तुलू हो रहा हो और उसका कुछ हिस्सा अंदर और कुछ हिस्सा बाहर हो तो इस वक्त भी कोई नमाज न पढ़ी जाए जब तक सूरज एक नेज़े के बराबर बुलंद ना हो जाए। ये था दूसरा वक्त। तीसरा वक्त, जब सूरज सीधा सर पर हो यानी उसका ज़वाल हो रहा हो तो उस वक्त नमाज अदा करना मना है हत्ता कि उसका ज़वाल मुकम्मल हो जाए। उसका इल्म तब होता है जब हर चीज़ का साया रुक जाए और उसमें कमी बेशी ना हो। जब सूरज मगरिब की जानिब झुक जाए तब नमाज अदा करना दुरुस्त है। सैयदना उक़बा इब्न आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 3 औकात में नमाज अदा करने और मुर्दों को दफन करने से मना किया है। जब सूरज तुलू हो रहा हो हत्ता के बुलंद हो जाए, जब सूरज सर पर हो हत्ता के ढल जाए और जब गुरूब हो रहा हो हत्ता के मुकम्मल गुरूब हो जाए। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में नकल किया है, हदीस नंबर 831 पर। चौथा जो वक्त है वो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि नमाज फजर के बाद कोई नमाज नहीं हत्ता कि आफताब बुलंद हो जाए और नमाज असर के बाद कोई नमाज नहीं हत्ता कि आफताब
غروب ہو جائے. یہ حدیث بھی آپ کی خدمت میں عصر کے بعد 2 رکعتیں، یہ بھی سنن ابو داؤد سے روایت کی گئی ہے. 5واں جو وقت ہے، جو کہ بہن کا ہماری سوال ہے، فجر کی نماز ایسے وقت میں ادا کرنا جبکہ وہ ممنوع اوقات ہوں، کیا ایسے وقت میں فرض نماز ادا کی جا سکتی ہیں؟ یہ 5واں وقت ہے جب سورج غروب ہونا شروع ہو جائے، حتیٰ کہ غروب ہو جائے. جان لیجئے ان اوقات میں فوت شدہ فرض نماز ادا کی جا سکتی ہیں. یہ جو 5واں سماحت الشیخ صالح الفوزان نے وقت کا ذکر کیا ہے وہ یہ ہے کہ جب سورج غروب ہونا شروع ہو جاتا ہے حتیٰ کہ غروب ہو جائے. اور یہاں پھر یہ بیان کر رہے ہیں کہ جان لیجئے ان تمام اوقات میں فوت شدہ فرض نماز ادا کی جا سکتی ہے، فرض نمازیں ادا کی جا سکتی ہیں، اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. اور اس کی دلیل کیا ہے یہ بھی آپ کی خدمت میں انہوں نے پیش کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نسی صلاۃ او نام عنہا، جو شخص نماز بھول گیا یا سو گیا تو اس کا کفارہ یہی ہے کہ جب یاد آئے تب پڑھ لے. اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم نے نقل کیا ہے. اسی طرح طواف کی 2 رکعتیں بھی مذکورہ ممنوع اوقات میں ادا کرنا جائز ہیں. کسی بھی وقت طواف کی جو 2 رکعت پڑھی جاتی ہیں، جب آپ طواف مکمل کر لیں تو 2 رکعت وہ کبھی بھی پڑھی جا سکتی ہیں، ممنوع اوقات میں بھی پڑھی جا سکتی ہیں، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو شخص کسی بھی وقت بیت اللہ کا طواف کرنا چاہے اور نماز ادا کرنا چاہے اسے مت روکو. اسے امام ترمذی نے نقل کیا ہے اور حدیث صحیح ہے. جس طرح طواف کرنا ہر وقت جائز ہے، اسی طرح طواف کی 2 رکعتیں بھی ہر وقت پڑھنی جائز ہے. علماء کرام کے صحیح تر قول کے مطابق اسباب والی نمازوں کو بھی ممنوع اوقات میں ادا کرنا جائز ہے. مثلا نماز جنازہ، نماز تحیۃ المسجد، نماز کسوف، بہت سے دلائل اس پر دلالت کرتے ہیں. نیز اوقات ممنوعہ میں نماز کی نہیں میں جو عموم ہے یہ دلائل اس کے لیے مختص ہیں، لہذا انہی کا اطلاق ان نفلی نمازوں پر ہوگا جن کا کوئی سبب نہیں ہے. الغرض جس نماز کا کوئی سبب نہیں اسے ان مکروہ اوقات میں شروع نہ کیا جائے. فجر کی سنتوں کی قضا نماز فجر کے بعد جائز ہے. اسی طرح سے ظہر کی سنتوں کی قضا نماز عصر کے بعد جائز ہے، بالخصوص جب ظہر اور عصر کو جمع کر لیا گیا ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ظہر کی سنتوں کی قضا عصر کے بعد دی تھی. خلاصہ کلام یہ ہے معزز ناظرین کرام کہ فجر کی نماز جس طریقے سے خواتین نے اکثر سوال کرتی ہیں کہ سوتے ہوئے صبح کو آنکھ کھلی تو کیا وہ ممنوع اوقات میں فجر کی نماز ادا کر سکتی ہیں، ان کا جواب یہ ہے کہ ہاں، فجر کی نماز وہ کسی وقت بھی اٹھیں، اس وقت وہ ممنوع اوقات ہی کیوں نہ ہوں، کبھی بھی اپنی فرض کی نماز کو نہیں چھوڑنا چاہیے اور ہر حالت میں ہر وقت میں انہیں پڑھنے کی اجازت ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نمازوں کی اوقات پر، ان کی جہاں متعین وقت ہیں ان پر نماز ادا کرنے کی توفیق سے نوازے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق نماز ادا کرنے کی توفیق سے نوازے اور اپنے فضل و کرم سے انہیں قبول بھی فرمائے. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ پلیز اپنے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتایا کریں کہ ہماری ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں اور آپ اس سلسلے میں انہیں دیکھ کر کیسا محسوس کرتے ہیں. بہت شکریہ. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون